अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग। मैं हूं आपके मेज़बान सना हारून। दुनिया की नज़रें इस वक्त बीजिंग, तेहरान और वाशिंगटन पर जमी हैं। एक तरफ अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप चीन के दौरे पर हैं और एक तारीखी दौरा करके वो वापस रवाना अमेरिका हो चुके हैं। दूसरी जानब हम देख रहे हैं कि ईरान के मामले पर ऐसे बयानात सामने आ रहे हैं जिन्होंने पूरी दुनिया में हलचल मचा दी है। ट्रंप कह रहे हैं कि शी जिनपिंग ने आबराए हुर्मुज़ खुलवाने में मदद की पेशकश की है, यानी वो रास्ता जहां से दुनिया का बड़ा तेल गुजरता है, और अगर वहां कशीदगी बढ़ी तो सिर्फ मशरिक़ वस्ता नहीं बल्कि पूरी आलमी मईशत हिल कर रह जाएगी। लेकिन सवाल यह है कि क्या चीन वाकई अमेरिका और ईरान के दरमियान बड़ा सालिस बनने जा रहा है? क्या ट्रंप की ईरान को मुकम्मल तबाही की जो धमकी है वो सिर्फ दबाव बढ़ाने के लिए है, या वाकई कोई बड़ा एक्शन प्लान तैयार हो चुका है? और सबसे अहम बात, अगर चीन, अमेरिका और ईरान एक नई डील की तरफ बढ़ते हैं तो इसके असरात पाकिस्तान, खलीजी ममालिक और पूरी दुनिया पर क्या पड़ेंगे? आज के प्रोग्राम में बात होगी ताकत, तिजारत, जंग, सिफारतकारी और उस नई आलमी सफबंदी की जो शायद आने वाले दिनों में दुनिया का नक्शा बदल दे। इसी हवाले से बात करेंगे। हमें ज्वाइन किया है डॉक्टर तलत शब्बीर, जो कि डायरेक्टर चाइना पाकिस्तान स्टडी सेंटर ISSI के डायरेक्टर हैं। डॉक्टर तलत शब्बीर, बहुत शुक्रिया आपको वेलकम कहेंगे शो में। आपके कीमती वक्त का बहुत शुक्रिया। डॉक्टर साहब, हम आपसे ये जानना चाह रहे हैं कि जिस अंदाज में ट्रंप ने ये कहा कि शी जिनपिंग जो है वो आबराए हुर्मुज़ खुलवाने में मदद की पेशकश कर रहे हैं, और इसको आप किस तनाजुर में देख रहे हैं? क्योंकि क्या आपको लगता है कि चीन वाकई अब सिर्फ माशी ताकत नहीं बल्कि मशरिक़ वस्ता में एक पावर ब्रोकर के तौर पे जो है वो सामने आ रहा है? क्योंकि पहले चीन अमूमन खामोश सिफारतकारी करता था, लेकिन अब लग रहा है कि वो अमेरिका और ईरान जैसे जो बड़ा तनाज़ा है उसमें भी किरदार अदा करना चाहता है। बहुत शुक्रिया, आपने मुझे इनवाइट किया इस मौजूद बात करने के लिए। अच्छा जी, सबसे पहले तो ये है कि हमें ये देखना होगा कि अभी तक जो प्रेसिडेंट ट्रंप की 2 दिन की विजिट हुई चाइना में, उसका बाकायदा इलामिया जारी नहीं हुआ। ठीक। अभी तक हम उनकी विजिट को जो फॉलो कर रहे थे वो देखते रहे कि वो कहाँ पे क्या कह रहे हैं, कहाँ पे क्या कर रहे हैं। ठीक। उनकी बॉडी लैंग्वेज क्या थी, सफारती अदाब क्या थे, अभी उन्हीं को डिस्कस किया जा रहा है। तो जब इलामिया आएगा तो चीजें जो है वो बहुत सारी क्लियर हुई, क्योंकि वो दोनों ममालिक के सफारतकारों की अप्रूवल के बाद, पॉलिसी मेकर्स की अप्रूवल के बाद आएगा। ठीक। अभी ये कह देना कि उन्होंने मदद की पेशकश की है, ये शायद थोड़ा सा चीनी मौक़िफ़ जाने बगैर कि एग्जैक्टली क्या ट्रांसपायर हुआ, वहां पे क्या आया, वो हमें देखना पड़ेगा। लेकिन मेरा जो इस पे असेसमेंट है वो ये है कि जब ये हार्मुज़ का ब्लॉकेड हुआ और ईरान का इन्फ्लुएंस बढ़ा, ईरान ने उसको बंद किया, उसके बाद से अमेरिका मुसलसल एक मखमसे में है कि इस मसले को कैसे रिजॉल्व किया जाए। क्योंकि मसले को रिजॉल्व करने के लिए आप पीस डील की तरफ जाना है, आपको पीस एग्रीमेंट की तरफ जाना है, और पीस एग्रीमेंट में ईरान की अपनी शर्त है, अमेरिका की अपनी शर्त है। अब गारंटर कौन होगा? जो कि अमेरिका, जो ईरान के तनाज़ुर से सोचने की बात है, ठीक, वो चीन हो सकता है। इसलिए चीन इस सारे मामले में पिवट की हैसियत रखता है कि चीन को ईरान भी गारंटर मान सकता है, और चीन की जो हैसियत है, अमेरिका भी इसको गारंटर मान सकता है। तो एक्सपेक्टेशन तो चीन से है अमेरिका की कि वो अब नए हार्मुज़ खोलें। लेकिन देखिए, अब नए हार्मुज़ खुलने के से पहले एक पीस डील होनी है, और उस पीस डील में कुछ नुकात हैं जो ईरान के हैं, और ईरान का एक पर्सपेक्टिव है उस पीस डील के ऊपर। तो मेरे ख्याल में हमें हार्मुज़ के ऊपर डेफिनेटली जो अमेरिकी सदर हैं वो चाह रहे होंगे कि हमें कुछ चीन से मदद मिले, ताकि हम इस मसले का कोई जल्द अज जल्द हल और हमारी कोई फेस सेविंग का मामला हो जाए। लेकिन मेरा ये ख्याल है कि ये सोचे समझे प्लान के तहत होगी, ये तमाम तहफ़्फ़ुज़ात को दूर करके होगी, ये ईरान के जो उस पर खदशात हैं और तहफ़्फ़ुज़ात हैं उनको एड्रेस करके होगी। लेकिन ये है कि डेफिनेटली उनको उम्मीद है, और चीन भी डेफिनेटली वो इस खित्ते में चूंकि चाहता है कि अमन आए, तो चीन भी अपनी हेल्प एक्सटेंड कर सकता है इस पर। ठीक। अच्छा, शी जिनपिंग ने अमेरिका को हरीफ नहीं बल्कि पार्टनर बनने की बात की है, तो बज़ाहिर ये बहुत मज़बूत बयान लगता है। लेकिन सवाल ये कि क्या चीन वाकई अमेरिका के साथ मुस्तकिल शराकतदारी चाहता है, या ये सिर्फ एक, आप समझते हैं कि माशी मफादात और तेल की सप्लाई को महफूज बनाने की हिकमत अमली है ये? देखिए, मैं पीसफुल को एग्जिस्टेंस जो एक चीन का कॉन्सेप्ट है उसका बहुत जबरदस्त हामी हूँ। पीसफुल को एग्जिस्टेंस क्या है? जब मैं कुछ साल पहले अमेरिका में एक यूनिवर्सिटी में जब एक फेलोशिप कर रहा था, तो वहां पे एक बहस चल रही थी कि क्या ये हो सकता है कि अमेरिका और चीन दोनों राइज करें,
یا دونوں سپر پاور بن جائیں, کیونکہ اس کا فائدہ کیا ہوگا, 8 ارب لوگوں کو فائدہ ہوگا اگر آپ پیسفل کو ایگزسٹ کریں. لیکن وہاں پہ ایک ایسا اسکول آف تھاٹ تھا, وہ سمجھتے تھے کہ یہ کبھی ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ ایک سٹنگ سپر پاور ہو اور ایک اسپائرنگ سپر پاور ہو اور دونوں سپر پاورز اکٹھی ایگزسٹ کریں. دی اسٹرانگیسٹ ہیز ٹو اسٹے اینڈ دا ویکر ہیز ٹو گو. یہ کانسیپٹ ہے جو دوسری ٹرائب کی جو بات بھی کم کرتے ہیں. لیکن اس تناظر میں میں سمجھتا ہوں کہ بہت خوشائند تھا یہ دونوں جو سربراہان تھے, ان کی اسٹیٹمنٹ سن کے, کہ انہوں نے کہا کہ بہت خوشگوار ماحول میں انہوں نے بات کی. بلکہ میں ابھی تھوڑی دیر پہلے کسی اور چینل پہ بتا رہا تھا کہ جب ان کو وہاں پہ کمیونسٹ پارٹی کے ایک علاقے میں لے کے گئے تو وہاں پہ پھول دیکھ کے انہوں نے کہا کہ بہت خوبصورت پھول ہیں. تو شی جن پنگ نے ان کو بتایا کہ یہ پھول 200 سال پرانے ہیں. تو انہوں نے کہا جی بہت خوبصورت پھول ہیں. تو انہوں نے کہا کہ میں یہ پھولوں کے بیج آپ کو بھجواؤں گا آپ کے ملک میں تحفہ کے طور پہ. تو اس طرح کی پلیزنٹریز وہاں پہ ایکسچینج ہوئی, تو جس سے ایک تاثر ملتا ہے کہ جو ملاقاتیں تھیں وہ بہت خوشگوار ماحول میں ہوئی. دیکھیے یہ خوشگوار ماحول, دونوں کی ایگزسٹنس, پیسفل کو ایگزسٹنس, دنیا کے بارے میں اکٹھا کرنے کی سوچ, کنیکٹیوٹی, بزنس, پراسپیرٹی, پیس, یہ سوچ اگر ہوگی تو اس کا پوری دنیا کو فائدہ ہوگا. اچھا ڈاکٹر صاحب, ٹرمپ بار بار ایران کو مکمل تباہی کی دھمکی دے رہے ہیں, اس طرح کے بیانات بھی سامنے آ رہے ہیں. ظاہر ہے آپ کی بھی نظر سے ایسے بیانات گزرے ہوں گے, لیکن دوسری طرف وہ مذاکرات اور ڈیل کی بات بھی کر رہے ہیں. تو آپ کیا سمجھتے ہیں, آپ کے خیال میں یہ جو ٹرمپ ہیں ان کا جو ڈاکٹرائن کیا ہے ان کا, یعنی پہلے دباؤ, پھر دھمکی, پھر مذاکرات, تو کیا واقعی کامیاب سفارتکاری ہے یہ, یا عالمی کشیدگی بڑھانے والی یہ بات ہے؟ کیا سمجھتے ہیں آپ اس بات کو؟ میرے خیال میں ٹرمپ کے جو ایڈوائزرز ہیں ان میں کوئی ایک شخص ایسا ہے جو بڑا سختی سے اسٹک اینڈ کیرٹ پہ بلیو کرتا ہے. اس لیے ان کی ایک سٹیٹمنٹ آتی ہے کہ جی ہم آپ کو یہ سہولتیں دیں گے, یہ کر دیں گے, یہ کر دیں گے. جب دیکھتے ہیں کہ وہ اس پہ نہیں آ رہے وہ, تو پھر ایک ایسا بیان دیتے ہیں تباہی کا, تہذیب ختم کر دیں گے, ایسا کی. میرے خیال میں جس عہدے پہ وہ براجمان ہیں اس جگہ پہ بیٹھ کے ان کو کچھ راستہ نکالنا چاہیے. امریکہ ایز اے سپر پاور, اٹس اے بگ کنٹری, ان کو میگنینیمٹی شو کرنی چاہیے, ان کو جنروسٹی شو کرنی چاہیے. اور سب سے بڑی بات جو میں کرتا ہوں کہ جب آپ نے مسئلے کو حل کرنا ہے, جب آپ نے پیس لانا ہے, تو آپ نے ایران کے پرسپیکٹیو کو بھی ذہن میں رکھنا ہوگا. ایران کا پرسپیکٹیو بھی ان کی سلامتی ہے, ان کی سیکورٹی ہے, ان کا ملک ہے, ان کے لوگ ہیں, تو آپ نے ان کو بھی تو دیکھنا ہوگا نا. فار ایگزامپل میں ایک مثال دیتا ہوں, ایران پہ دباؤ ہے کہ آپ یورینیم انریچمنٹ نہیں کر سکتے. ڈیفینیٹلی. اچھا, آپ وہ کس لا کے تحت نہیں کر سکتے یہ انکلیئر ہے, کیونکہ وہ جو ہے نا وہ سگنیٹری ہیں ایک ٹریٹی کے, وہ کر سکتے ہیں. آپ یہ جو یورینیم ہے آپ کسی دوسرے ملک میں رکھوا دیں, اب ایران کو یہ ایران کیسے کرے گا؟ دوسری جو سب سے بڑی مسئلہ یہ ہوا کہ ایران اپنی سلامتی کا ضامن خود ہے. کیا کوئی ایران کو اس کے بدلے میں کوئی ایسی ڈیل دی جا رہی ہے کہ آپ کی سیکورٹی, آپ کی سلامتی, آپ کی پراسپیرٹی کی ہم ذمہ داری لیتے ہیں, تو آپ یہ چیزیں چھوڑ دیں؟ کوئی ایسا کہہ رہا ہے؟ نہیں کہہ رہا. اور اس کی حالیہ مثال آپ خود ہیں کہ آپ نے انپرووکڈ اٹیک کر دیا ایران کے اوپر, اور ایران نے خود کے علاوہ اس کا کوئی سورس نہیں تھا اپنے دفاع کا. تو ایران کا دفاع بھی تو ضروری ہے, ان کی ساورینٹی بھی تو ضروری ہے. تو میرا خیال یہ ہے کہ سوچ یہ بھی ہونی چاہیے کہ آپ نے ایران کے پرسپیکٹیو سے بھی پیس ڈیل کو دیکھنا ہے. اور میرے خیال میں یہ بہت نامناسب ہے جو یہ بار بار دھمکیاں دی جا رہی ہیں کہ ہم تباہ کر دیں گے, ہم یہ کر دیں گے. میرے خیال میں اس سے زیادہ اوفینس ہوتا ہے, وہ فیل کرتے ہیں ایرانین. اور اگر آپ میگنانیمٹی, جنروسٹی سے بات کریں گے تو شاید کوئی سولوشن نکلے گا. اور اس طرح نہیں ہوگا. اور میرے خیال میں اتنے بڑے عہدے پہ بیٹھے شخص کو یہ زیب نہیں دیتا کہ ویسی اسٹیٹمنٹس دیں. بالکل ٹھیک. ڈاکٹر صاحب, چین اس وقت ایران سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ تیل بھی خرید رہا ہے, امریکہ سے تجارتی معاہدے بھی کر رہا ہے, اور خود کو ثالث بھی ظاہر کر رہا ہے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ بیلنسنگ پالیسی ہے؟ کیا چین واقعی اتنا طاقتور ہو چکا ہے کہ وہ ایک ہی وقت میں واشنگٹن اور تہران دونوں کے ساتھ تعلقات جو ہے وہ اپنے ریلیشن شپ کو مینج کر سکے؟ کیونکہ ہم یہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ پاسداران انقلاب کی جانب سے آپ نے ہرمز میں نقل و حرکت اور جو بحری سرگرمیوں کی جو خبریں آ رہی ہیں, تو اس کو سامنے رکھتے ہوئے آپ کیا سمجھتے ہیں, کیا امریکہ اور اس کے جو اتحادی ہیں انہوں نے بیک وقت اپنی جو نیول پوزیشننگ ہے وہ تیز کر دی ہے؟ اور اگر ہارمز میں
मामूली झड़प भी होती है, तो इसके जो है फौरी असरात कितने खतरनाक हो सकते हैं? देखिए, जो दो पहलू आपके सवाल के, एक तो नेवल ब्लॉकेड या जो नेवल मूवमेंट है सपोर्टेड बाय नेटो और यूरोपियंस जो कह रहे हैं, और दूसरा चीन का किरदार। देखिए, मेरा नहीं ख्याल कि ये एनी टाइम सून इस बात का इम्कान है कि ये सारी जंग दोबारा हो और उसमें यूरोपियन जो नेटो है अमेरिका के साथ आ जाए। मेरे क्योंकि वो इसकी जंग की उनकी आवाम भी और वो भी मुखालफत कर चुके हैं, उनको ये अनकॉल्ड फॉर वॉर कहा उन्होंने, अननेसेसरी वॉर कहा उन्होंने, ये ट्रैप कहा इसराइल का बहुत सारे यूरोपीय ममालिक ने, और उनके अवाम में भी बड़ा इसका पब्लिक ओपिनियन भी बहुत ज्यादा इसके खिलाफ हो गया। तो मुश्किल होगा ये कि अगर आप एक ब्लॉकेट करते हैं या नेवल एक्शन करते हैं हरमूज के इलाके में, तो ये सारे लोग ऑन बोर्ड हो जाएंगे। दिस इज मेरे ख्याल में पॉसिबिलिटी नहीं है, लेकिन कुछ कहा नहीं जा सकता, मे बी फ्यूचर में कुछ ऐसा, लेकिन फिलहाल इसका इम्कान कम नजर आता है। लेकिन देखिए, सिर्फ ये नहीं है कि आपने हरमूज को खोलना है, उसमें वो हरमूज जो है वो मुआहदे से रिलेटेड है। दूसरा ये है कि बाकी ममालिक भी हैं, जैसे चीन के अपने तहफ़्फ़ुज़ात हैं उसके ऊपर, चीन का जो है इस हमले के ऊपर जो किया गया, इसराइल के हमले के ऊपर उनके अपने तहफ़्फ़ुज़ात हैं। तो ये इतना आसान, ये कॉम्प्लेक्स इशू है, ये इतना आसान नहीं है कि आप फैसला कर लेंगे जी कि आपने ब्लॉकेट को खत्म करना है, उसको ओपन करना है, एंड यू विल यूज नेवल एक्शन, यू विल डू नेवल एक्शन, ये हो जाएगा। ये आपको ज्यादा मसले को कंपाउंड करेगा, कॉम्प्लेक्स बना देगा। अच्छा डॉक्टर साहब, जिस अंदाज में शी जिनपिंग इस वक्त स्टेबलाइजर के तौर पर जो है वो सामने आ रहे हैं, तो क्या वाकई दुनिया अब अमेरिका के बजाय चीन को बहरान हल करने वाली ताकत समझने लगी है? और अगर हम इस तनाज़ुर में भी देखें तो आप क्या समझते हैं कि जो डोनाल्ड ट्रंप हैं इस मुलाकात में दिफाई पोजीशन पर होंगे, क्योंकि जंग शुरू हुई, बहरान बढ़ा, लेकिन अमेरिका अब तक कोई वाज़े एग्जिट स्ट्रेटजी जो है वो देता नजर नहीं आ रहा है? देखिए, जब आपने बात की चीन स्टेबलाइजर, डेफिनेटली चीन का जो वर्ल्ड व्यू है वो अमेरिका से बहुत मुख्तलिफ है। जैसे मैंने पहले जिक्र किया कि चीन का जो वर्ल्ड व्यू है वो विन विन कॉपरेशन की तरफ है, वो इकोनॉमी की तरफ है, वो कनेक्टिविटी की तरफ है, बिजनेस की तरफ है। तो अमेरिका का और पिछला जो उनका ट्रैक रिकॉर्ड है वो ये है कि अमेरिका पिछले 7 दहाइयों में जंगों में रहा, जबकि चीन इकोनॉमी के अंदर रहा, उसको इम्प्रूव करता रहा और दुनिया के साथ जो है ना वो डेवलपमेंट कोऑपरेशन करता रहा। तो ये दोनों मुल्कों का वर्ल्ड व्यू इज डिफरेंट। देखिए, इकोनॉमिक पावर एंड मिलिट्री पावर एक्चुअली गिव्स यू स्टेटस ऑफ स्टेबलाइजर, वो तो उसमें कोई तो शक नहीं है। लेकिन ये है कि जब हम इंटरनेशनल रिलेशन की बात करते, इंटरनेशनल ऑर्डर की बात करते हैं, तो उसमें ये है कि आप स्टेबलाइजर तब बनते हैं जब आप बिल्कुल जैसा भी, डेफिनेटली इसमें कोई शक नहीं है कि चीन इज स्टेबलाइजर, बिकॉज चीन इज एस्पायरिंग सुपर पावर, उनकी इकोनॉमी बहुत स्ट्रांग है और उसको बहुत सारे मालिक के ऊपर एज भी है, क्योंकि वो लोग उनको भी अप्रोच करना शुरू हो गए। फॉर एग्जांपल, इन लास्ट कपल ऑफ मंथ्स आपने देखा होगा कि बहुत सारे यूरोपियन लीडर्स और दुनिया भर से लीडर्स जो है ना चीन विजिट करना शुरू हो गए। उनको ये समझ आ गई कि चीन जो है वो शायद इकोनॉमी का हब बनने जा रहा है, वो कनेक्टिविटी और प्रॉस्पेरिटी का कंट्रीब्यूट करेगा दुनिया में। दे आर फार बेटर देन अमेरिकन्स। वो इसलिए हुआ कि वर्ल्ड व्यू मुख्तलिफ है, एक का जंग वर्ल्ड व्यू है, एक का इकोनॉमी वर्ल्ड व्यू है, एक का प्रॉस्पेरिटी है और एक का डिस्ट्रक्शन है। तो डेफिनेटली दुनिया तो अमन जा रही है। तो मेरा ख्याल है कि चीन को डेफिनेटली उसका जो इन्फ्लुएंस एज अ ग्लोबल लीडर बढ़ा पिछले चंद सालों में, वो उसका फायदा होगा और वही एक्चुअली उसका स्टेबलाइजर का रोल को और स्ट्रॉन्ग करेगा आने वाले वक्त में। ठीक है। अच्छा डॉक्टर साहब, स्टीव हैंक का आपने सुना होगा, उनका बयान है, वो ये कह रहे हैं कि चीन की जो क्रेडिबिलिटी है वो बढ़ी है, जबकि वो अमेरिका के हवाले से कह रहे हैं कि उसकी जो साख है वो कमज़ोर हुई है। तो क्या वाकई आलमी जो ताकतें हैं उनका झुकाव अब बीजिंग की तरफ बढ़ रहा है? और अगर हम ईरान की भी बात करें, क्योंकि ईरान की जानिब से एक और चीज़ भी सामने आई है कि अब उन्होंने कहा है कि स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ में जो नया कंट्रोल सिस्टम उन्होंने वो मुतारफ़ करवा दिया है। तो क्या ये सिर्फ सिक्योरिटी इक़दाम है या अमली तौर पर दुनिया को ये पैगाम दिया जा रहा है कि एनर्जी रूट्स अब ईरान के कंट्रोल में, वो तय करेगा? क्योंकि तो ईरान कह रहा है साफ कि जी अब जिसको भी ले जाना है हम आपको मना नहीं कर रहे, लेकिन आपने पहले अपने डॉक्यूमेंट सबमिट कराने हैं। आप जब डॉक्यूमेंट सबमिट करा देंगे तो फिर हम फैसला करेंगे कि किसको वहाँ से गुजरने की इजाज़त होगी या नहीं होगी। तो इस पूरे कॉन्टेक्स्ट में आप समझते हैं कि इस वक्त ईरान जो है वो उस पर कंट्रोल, एनर्जी रूट्स पे अब कंट्रोल कर रहा है और बावर करा रहा है दुनिया को?
جی پہلی بات آپ نے چین کی کہ دنیا چین طرف رجوع کر رہی ہے، یہ بالکل آپ کا صحیح سوال ہے، اینڈ دس از کریکٹ کہ دنیا اب جیسے میں نے پہلے جواب میں بھی کہا کہ دنیا کو سمجھ آنی شروع ہوگی کہ آپ نے اگر پیس کنیکٹیوٹی پراسپیرٹی جانا ہے تو پھر آپ چین کی طرف جائیں. تو ایک تو یہ جو گلوبل لیڈرز بھی چین وزٹ اس سے یہ بھی طے ہوتا ہے. جو ایران نے ہرمز پہ اپنا ایک فریم ورک دے دیا کہ جی آپ اپنی رجسٹریشن کریں گے اینڈ یو ہیو ٹو پے سرٹن اماؤنٹ، اس کے بعد یہاں جہاز گزریں گے. دیکھیں یہ ڈیفینیٹلی ایز آف ٹوڈے وہ کر رہے ہیں، ایسا ہونا شروع ہو چکا ہے. اب کھلوانے کی بات ہے اور اس کو فری پیسج بنانے کی جو امریکی ڈیمانڈ ہے وہ مشروط ہو گئی پھر اسی پیس ڈیل سے اور پیس ڈیل کی مختلف شکوں سے جو ایران کے فیور میں ہیں یا ایران کو جو ایران کے تحفظات ہیں ان کو ایڈریس کرتی ہیں. تو میرے خیال میں ایران جو ہے اس پہ رہے گا. اور دیکھیے ایک چیز جو مجھے سینس کرتی ہے وہ یہ کرتی ہے کہ اگر تو آپ نے ہرمز کھلوا سکتے آپ، اگر ہرمز کھولنا اتنا آسان ہوتا تو یہ ہو چکا ہوتا. یہ ابھی امریکہ کے اندر سے جو ملٹری ایکسپرٹس ہیں انہوں نے بھی کہنا شروع کر دیا کہ جی ہرمز کا there's no military way to do it. کوئی ایسا ملٹری وے نہیں، میکنزم نہیں بن سکتا جس سے ہرمز کھلوائی جا سکے. ٹھیک. اچھا ڈاکٹر اور صاحب اگر بنے گا تو بہت خطرناک ہوگا. ٹھیک. اچھا ایک لاسٹ سوال میں آپ سے لینا چاہ رہی تھی، پھر آپ کو خداحافظ کہیں گے، شکریہ ادا کریں گے آپ کا. سر اس وقت امریکہ کو چین کی مارکیٹ بھی چاہیے، چین کی مینوفیکچرنگ بھی اور نایاب جو مائنس ہیں، معدنیات ہیں وہ بھی چاہیے. تو کیا یہی وہ مجبوری آپ سمجھتے ہیں کہ جس کی وجہ سے واشنگٹن اب بیجنگ کے ساتھ تعلقات بہتر کرنے پر مجبور ہے؟ اور کیا یہ کہنا درست ہوگا کہ ایران نے جو ہے وہ براہ راست جنگ سے زیادہ جو جغرافیائی کنٹرول اگر میں کہوں کہ اس کے ذریعے دباؤ بڑھایا ہے، یعنی ہرمز پہ گرفت بنا کر دنیا کی معاشی طور پر جو ہے اس کو ہلا دیا ہے، تو یہ کہنا درست ہوگا؟ جی بالکل ایسے ہی ہے. ہرمز نے گلوبل اکانومی کو جولٹ کیا ایک دفعہ، اور شروع میں تو شاید لوگوں کو اس کا اندازہ نہیں تھا کہ ہرمز بند ہو سکتی ہے، اور یہ بھی شاید اندازہ نہیں تھا کہ جب بند ہوگی تو اس کا امپیکٹ کیا ہوگا. لیکن یہ ہے کہ بہت جلد ہی سمجھ آ گئی کہ یہ تو گلوبل بہت بڑا ایک یہ بلاکٹ جو ہے اٹ ول بیکم اے گلوبل اکنامک ایشو، اور وہ بن بھی گیا. آپ دیکھیں پوری دنیا میں انفلیشن، خود امریکہ کے اندر بھی انفلیشن بڑی ہے اور اس سے اس کا اثر وہاں تک ہی پہنچا ہے. جو ممالک ڈائریکٹلی اس ایشو میں انوالو نہیں تھے ان کے اندر بھی جو ہے یہ مسائل بڑے ہیں. اب دیکھیے ٹرمپ جب امریکہ جاتے ہیں تو وہ اپنے ساتھ کن کو لے کے جاتے ہیں؟ چند ایک ڈپلومیٹس لے کے جاتے ہیں ساتھ، لیکن زیادہ جو ان کا ڈیلیگیشن ہے وہ بزنس پیپل ہیں ان کے ساتھ، بزنس کے لوگ، کاروباری لوگ گئے ان کے ساتھ. انہوں نے وہاں پہ جا کے جو بڑے ایریاز تھے جو ون ٹو ون جو ان کی ملاقات ہوئی obviously شی جن پنگ سے اور ظاہر ڈونلڈ ٹرمپ کی، تو اس میں بظاہر جو ہے وہ یہ جنگ کے حوالے سے یا اس کے حوالے سے گفتگو سے زیادہ آپ کو لگتا ہے کہ وہ جو ہے اپنے بزنس کے حوالے سے، کیونکہ ان کا جو جیسے کہ آپ نے بھی تذکرہ کیا ان کا جو پورے ان کے ساتھ جو لوگ تھے اس دورے میں جو شریک تھے، تو وہ obviously وہ بزنس کمیونٹی سے کافی زیادہ لوگوں کی جو ہے اس میں موجود تھے. دیکھیے جو چار بڑی چیزیں سامنے آتی ہیں وہ سب سے پہلے ایگریکلچر ہے، پھر ایویشن انڈسٹری ہے، پھر اے آئی ہے، اور پھر ای وی کارز ہیں. یہ چار بڑے ان فیلڈز کے لوگ وہاں پہ پریزیڈنٹ ٹرمپ کو ساتھ کرے تھے. اور باقی ایک ایجنڈا تھا گلوبل ایشوز، اس میں ایران بھی ڈسکس ہوا ہوگا. تو آپ دیکھیے کہ جو ان کا میجر جو ایجنڈا پوائنٹس تھے وہاں جانے کے وہ تو اکانومی سے ریلیٹڈ تھے، بزنس سے ریلیٹڈ تھے. اور اس لیے ان کا جو ڈیلیگیشن تھا وہ بزنس ہیوی تھا، بزنس پیپل ہیوی تھا، اس میں زیادہ لوگ بزنس کے تھے ڈیفینیٹلی. بٹ ایران پرابلم واز ون کہ وہ ڈسکس ضرور ہوئی ہوگی، اور ہم شاید اعلامیے میں دیکھیں بھی کہ اس کے اوپر کوئی موقف آیا دونوں کا متفقہ. ٹھیک ہے. تھینک یو سو ویری مچ ڈاکٹر طلیق شبیر، آپ کا بہت شکریہ. اینڈ ناظرین یہاں لیں گے ہم بریک سے واپس آئیں گے تو اپنے پروگرام کے سیکنڈ سیگمنٹ کے حوالے سے بات کریں گے کہ ملک میں مہنگائی کے حوالے سے، بات کریں گے 28ویں ترمیم کے حوالے سے. سو لیٹس ٹیک اے شارٹ بریک.